नाज़रीन कलाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान नबूवत फरमाया तो बेशुमार लोग ऐसे थे जो टस से मस नहीं हुए, बल्कि हालत कुफ्र पर पहले से भी ज़्यादा डट गए थे। लेकिन उन्हीं लोगों में बाज़ ऐसे खुशनसीब भी थे कि जिन्होंने बस एक मर्तबा कुरान की कोई एक आयत सुनी और वही उनकी ज़िंदगी बनाने के लिए काफ़ी हो गई। सजदे में गिर गए और पुकार उठे कि ये तो अल्लाह का कलाम है, किसी बंदे का कलाम नहीं है। जलीलुल क़द्र सहाबी रसूल हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शुमार भी ऐसे ही खुश नसीबों में होता है। नाज़रीन किराम, रसूल अल्लाह ने जब ऐलान नबूवत फरमाया तो हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन इस्लाम के कट्टर दुश्मनों के तौर पर सामने आए थे। इतने सख्त मुखालिफ कि ना अल्लाह के नबी को बर्दाश्त करते न किसी और मुसलमान को बर्दाश्त करते थे। बड़ी अकड़ के साथ एक दिन खाना काबा के अंदर तवाफ़ कर रहे थे। मुशरिकीन के तवाफ़ का तरीक़ा ये था कि उनको जो बुत थे लातो मनात और उज़ा, उन्हीं बुतों की निस्बत से वो खाना काबा में जाते थे और अपनी मुशरिकाना रिवायात पर अमल किया करते थे। दूसरी तरफ खाना काबा के अहाते में ही मताफ के अंदर ही एक पुरनूर महफिल सजी हुई थी, जहाँ रसूलुल्लाह आक़ाए दो जहाँ अपने चंद सहाबा कराम के साथ तशरीफ़ फरमा थे। उस्मान बिन मज़ून जब तवाफ़ करते हुए वहाँ से गुज़रे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान यहाँ आओ, हमारे पास बैठो। दरअसल निगाहे मुस्तफ़ा ने ये देख लिया था कि बंदा नेक है मगर बदकारों में घिरा हुआ है। उस्मान बिन मज़ून में इसी ईमानी रमक को महसूस करके रसूल अल्लाह ने उनसे फरमाया कि उस्मान यहाँ आओ, हमारे पास बैठ जाओ। उस्मान बिन मज़ून ने कहा, मैं क्यों बैठूं, मुझे आपसे क्या लेना देना, आपके साथ बैठकर मुझे क्या मिलेगा, मैं नहीं बैठ सकता। अभी हज़रत उस्मान बिन मज़ून के जहन में बैठूं या ना बैठूं यही कशमकश चल रही थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आक़ाए दो जहां पर वही का नज़ूल शुरू हो गया। सहाबा कराम रसूल अल्लाह पर इस नज़ूल वही की कैफियत को तो पहले कई मरतबा देख चुके थे, लेकिन हज़रत उस्मान बिन मज़ून ने पहली मरतबा ये कैफियत देखी थी, लिहाजा हैरानी से देखने लगे। तवज्जो उनकी तरफ हो गई। उनको ये तो पता था कि कुरान नाजिल हो रहा है और कुरान लोगों के दिलों तक भी पहुंच रहा है, लेकिन ये हो कैसे रहा है, कुरान कैसे आ रहा है, कैसे नाजिल हो रहा है, ये कैफियत आज उन्होंने पहली मर्तबा देखी थी। लिहाजा हैरत ज़दा हो गए। थोड़ी देर तक वो कैफियत रसूल अल्लाह पर तारी रही। हज़रत उस्मान बिन मज़ून ने अर्ज़ किया, ये क्या कैफियत है, ये क्या हो रहा है? अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये जिब्राईल अमीन आए थे मेरे पास, अल्लाह का कलाम लेकर आए थे और अल्लाह के मुक़द्दस कलमात मेरे सीने में उतार कर गए हैं। हज़रत उस्मान बिन मज़ून ने ये सुना तो बेताब हो गए। कौन से कलमात, कौन से अल्फाज? क्यूरोसिटी थी, सवाल पूछ रहे हैं। कहा, ज़रा मैं भी तो सुनूं, वो क्या अल्फाज हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान बैठ जाओ। जब वो बैठ गए बहरहाल तो फरमाया, अभी ये आयत नाजिल हुई है, सुनो। ये कहकर आपने सूरह नहल की आयत है, आयत नंबर 90, उसकी तिलावत शुरू फरमाई, जिसका तर्जुमा मैं आपके सामने रखूंगी। तर्जुमा यह है कि बेशक अल्लाह तुम्हें अदलो इंसाफ करने और रिश्तेदारों के साथ हुस्ने सुलूक करने का हुक्म देता है और बेहयाई और बुरी बात और जुल्म से मना करता है, तुम्हें समझाता है ताकि तुम समझो। आयत कुरानी और वो भी रसूल अल्लाह की जुबानी। हज़रत उस्मान बिन मज़ून ने जब ये आयत सुनी तो उनकी तो जैसे दुनिया ही बदल गई। कुरान की मौजज़ा बयानी देखिए कि कैसे सिर्फ एक आयत ने, नाज़रीन कराम, सिर्फ एक आयत ने एक कट्टर मुखालिफ को पक्का और सच्चा मुसलमान बना दिया। उस्मान बिन मज़ून जो थोड़ी देर पहले तक कुफ्र से भरे हुए थे, तकब्बुर से भरे हुए थे कि मैं क्यों सुनूं बात, मैं क्यों बैठूं यहाँ, पहली मर्तबा जब कुरान करीम की तिलावत सुनी और रसूल अल्लाह की जुबानी सुनी, सुभान अल्लाह, तो कहते हैं ये वो मौका था, ये वो लम्हा था, ये वो घड़ियां थी कि जब ईमान मेरे दिल के अंदर दाखिल हो गया और घर कर गया
اور میرے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت پیدا ہو گئی اور میں پکار اٹھا، میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد اللہ کے سچے رسول ہیں، اللہ اکبر۔ کیونکہ مجمع میں یہ اعلان ہوا، سب کو خبر ہو گئی، تو کفار کی جانب سے حضرت عثمان بن مظعون پر ظلم و ستم کے پہاڑ ٹوٹنے کا سلسلہ شروع ہو گیا، یہاں تک کہ آپ کی ایک آنکھ کو سخت نقصان پہنچا۔ یہ دیکھ کر ولید بن مغیرہ نے پھر کہا، عثمان اگر تم میری امان میں رہتے تو یہ تکلیف نہ پہنچتی۔ آپ نے ولید بن مغیرہ کا یہ تانا سنا، یہ جملہ سنا تو فرمایا، ولید میری تو دوسری آنکھ بھی یہ آرزو کر رہی ہے کہ مجھے بھی راہ خدا میں یہ تکلیف پہنچے، اور رہی بات امان کی تو مجھے کیا امان دے گا تو، میں تو اس کی امان میں ہوں جو سب سے زیادہ عزت و قدرت والا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت عثمان بن مظعون حق و باطل کے اولین مارکے غزوہ بدر میں بھی شریک تھے۔ میدان جنگ سے واپس آئے تو شدید بیمار پڑ گئے، اس حال میں دنیا سے رخصت ہوئے کہ بوقت نزا اپنے گھر میں بھی نہیں تھے، بلکہ ایک انصاری صحابی اور صحابیہ کے گھر میں سکونت پذیر تھے کہ خالق حقیقی سے جا ملے اور ہر قسم کے غم سے نجات پا گئے۔ رسول اللہ آقائے دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت عثمان بن مظعون کی وفات کی خبر ملی تو آپ اشکبار ہو گئے، آپ کی میت کے سرہانے بیٹھے تو حضرت عثمان بن مظعون کی قربانیاں اور جانثاریاں آپ کو یاد آ گئیں، آنسو بہنے لگے۔ رسول اللہ نے 3 دفعہ روایات میں آیا ہے کہ اپنے اس غلام کی پیشانی کو بوسہ دیا اور اس قدر روئے کہ اشک مبارک سے حضرت عثمان کے رخسار تر ہو گئے۔ پھر آپ نے سر اقدس اٹھا کر بھرائی ہوئی آواز میں فرمایا، ابو صائب تم مجھ سے جدا ہو گئے، تم دنیا سے اس طرح نکل گئے کہ تمہارا دامن ہر طرح کی دنیاوی کساوت سے پاک ہے آج۔ اللہ اکبر۔ اب سنیے ناظرین، جب حضرت عثمان بن مظعون کا انتقال ہوا تو اس وقت مدینہ منورہ میں مسلمانوں کا کوئی مخصوص قبرستان نہیں ہوا کرتا تھا۔ حضرت عثمان بن مظعون کی وفات کے بعد رسول اللہ نے مقام بقیع کو آپ کی تدفین کے لیے سبحان اللہ منتخب فرمایا۔ اس طرح حضرت عثمان بن مظعون کو یہ سعادت بھی حاصل ہوئی کہ ہجرت مدینہ کے بعد مدینہ منورہ میں سب سے پہلے جس صحابی کی نماز جنازہ پڑھی گئی وہ آپ ہیں، اور جس صحابی کی سب سے پہلے جنت البقیع میں تدفین کی گئی وہ بھی سبحان اللہ آپ ہیں۔ صحابیہ حضرت ام علا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت عثمان بن مظعون نے ہمارے گھر میں وفات پائی تھی۔ جس رات ان کی تدفین ہوئی اس رات میں نے خواب میں حضرت عثمان بن مظعون کے لیے ایک چشمہ دیکھا جس کا پانی رواں دواں تھا۔ جب میں نے یہ بات رسول اللہ کو بتائی تو آپ نے فرمایا، یہ عثمان کے نیک اعمال ہیں جو چشمے کی طرح ان پر اپنی رحمتیں برسا رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔